अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जाम भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, अमीन सुम अमीन। आप लोगों ने जावेद सांड की वीडियो देखी होगी। जावेद सांड का आज असल चेहरा, वैसे तो उसके चेहरे हम आप लोगों को दिखा चुके हैं, उसके दांत भी आप लोगों ने देख चुके हैं, उसके सूंड भी आप लोग देख चुके हैं, तो उसकी जकूडा जिन जैसी आंखें भी आप देख चुके हैं। बाकी क्या आप लोगों को दिखाना या कुछ करना है। लेकिन जो बात आज मुझे पता चली है ना, जो आज मुझे एक मेरी सिस्टर ने इंस्टा पे मुझसे मैसेज करके जो बात बताई है, वो मैं अगर आप लोगों को बताऊं, आप लोग दंग रह जाओगे। इस कमीने इंसान की कमीनगी का अंदाज़ा आप लोग मेरी बात को सुनकर लगा सकेंगे। तो जो भी मैं आप लोगों के साथ बातें शेयर करूंगी, आप लोगों ने लाजमी उन बातों का मुझे कमेंट सेक्शन में जवाब देना है। आप मेरी बातों से एग्री हैं नहीं हैं, जो भी है आप लोगों ने मुझे लाजमी बताना है। तो वीडियो को आप लोगों ने बिना स्किप किए देखना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा अहम वीडियो है। चैनल को लाजमी आप लोगों ने सब्सक्राइब करना है और वीडियो को शेयर भी करना है। शेयर इस वजह से करना है कि ओवरसीज़ तक मेरी वीडियो जो है, मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ, मैं अपने चैनल की वजह से नहीं कहती हूँ, मैं अपने डॉलर्स की वजह से नहीं कहती हूँ, किसी वजह से नहीं कहती हूँ। अगर आप लोग बोलोगे तो जिस वीडियो के लिए मैं आप लोगों को कहती हूँ ना कि मेरी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, उस वीडियो की जो होती है ना मोनेटाइजेशन, वो भी मैं ऑफ कर दूँगी। ऑफ करके मैं आप लोगों को दिखाऊँ भी। जिन बहन भाइयों को मेरी इस बात से थोड़ा सा भी इख्तलाफ है कि मैं अपने चैनल की वजह से या पैसे की वजह से मैं आप लोगों को कहती हूँ कि मेरी वीडियोस को आप शेयर करो, बल्कि नहीं, मैं इस वजह से कहती हूँ कि इन लोगों का असल चेहरा लोगों तक हमने पहुँचाना है। क्योंकि ये लोग जो सफ़ेद पोश तबका है या कोई गरीब है, मस्कीन है, यतीम है, बेवा औरतें, उनके मुंह से छीन कर ये लोग अपने बैंक अकाउंट में डाल रहे हैं। इस वजह से इनका असल चेहरा लोगों को दिखाना लाजमी है। मेरी प्यारे बहन भाइयों, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस कर दें। आप लोगों को पता है कि जला अराई में सब लोगों ने मेहनत से घर नहीं बनाए। कुछ ही लोग होंगे जिन्होंने अपनी मेहनत से बनाए, लेकिन ज़्यादातर ये मर्द, ख़ास करके जो मर्द यूट्यूबर्स हैं ना, उन्होंने अपनी औरतों का इस्तेमाल करके अपने घर बनाए। वसीम पेंडू से लेकर तस्लीम आंटी से लेकर इसके अलावा सिकंदरिया मामू से लेकर सभी लोगों ने यूट्यूब के पैसों से ही घर बनाए। ये है कि कुछ लोगों ने इन समाविया लोगों की वजह से हेल्प की, क्योंकि जो नदीम भाई थे उनकी हालत ऐसी थी कि वो बेचारे काम भी नहीं कर सकते थे। शकूर अंकल एक कितना सारा करते, वो भट्ठे पे काम करते, किसी की मेहनत करते, मजदूरी करते, जो भी करते ना, लेकिन फिर भी वो इस तरह का घर नहीं बना सकते थे, क्योंकि उनके चैनल भी हैं। लेकिन आजकल महंगाई के दौर में बहुत ही मुश्किल होता है ना अपने सफ़ेद पोशी कायम रखना। तो एक घर भी बनाना, फिर शादियाँ भी धूमधाम से करना, सारा कुछ मिल मिला के ना, पाकिस्तान में कोई बंदा अगर 2 लाख भी सैलरी ले रहा हो ना, लेकिन महीने की एंड में उसके पास कुछ भी नहीं होगा। ये बात मैं कन्फर्म कह सकती हूँ, क्योंकि मेरे खुद अपने पास होते ना, जब खर्च करो ना पता ही नहीं चलता। मैं कहती हूँ कि वो बंदा टेंशन फ्री होता है ना, जिसके सर पे घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है, जिसके सर पर सारी जिम्मेदारियाँ ना, वो बंदा टेंशन से कभी उठ ही नहीं सकता है। इसी तरह से इन लोगों ने जी बाग कर साबरा ने आके इस और मर्द के साथ मुंह काला किया, और इस मर्द का मेन मकसद साबरा को घर से भगाने का क्या था, 1000 बार बता चुके हैं। और अब तो सब लोग रट्टू तोते की तरह ये कह सकेंगे कि साबरा का चैनल, साबरा की इनकम, वैसे उसके टेढ़े दांत, उसके टेढ़े पाँव, उसकी टेढ़ी टांगें और उसके गंदे करतूत। मैं उस औरत को गंदी औरत कहती हूँ जो अपने शोहर के होते हुए किसी दूसरे मर्द के साथ वो अपना राब्ता रख लेती है। और जो राब्ता होता है ना, वो किसी ताल्लुक़ के बिना पर नहीं होता है, हमेशा से इसके पीछे कोई गंदा ताल्लुक़ ही होता है। तो इसी तरह से साबरा को भी उस बंदे ने चिकनी चुपड़ी बातों में, उस छोटे मोटे हाथी ने साबरा को अपनी चिकनी चुपड़ी बातों के जाल में फंसाया। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आप लोग भी कहते होंगे, बज़ाहिर आप लोग मुझे कमेंट भी करते होंगे, लेकिन लाजमी बात है आप एक लम्हे के लिए सोचते होंगे कि इसका क्या लेना देना उनसे, साबरा से, जावेद से, ये क्यों उनके लिए ऐसे अल्फाज यूज़ करती है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, इसी वजह से यूज़ करने पड़ते हैं ना। एक औरत जो अपनी सारी कश्तियों को जलाकर
صرف ایک بندے کے لیے اتنی ساری محبتوں کا گلا گھونٹ کے آتی ہے، اتنی ساری محبتوں کو وہ دفن کر کے ایک نئے محبت کے لیے وہ سب کچھ قربان کر کے جب اس کے آتی ہے اس کے گھر، آگے سے اس کو کیا ملتا ہے؟ جس طرح سے صابرہ کو ملا، کیا ملا صابرہ کو؟ صابرہ کو منہ کالا کیا گیا، صابرہ کے گلے میں جوتوں کے ہار جو نسیمہ آنٹی اور شکور انکل اور ندیم بھائی نے پہنانے تھے وہ پہنائے گئے صابرہ کو جاوید کے گھر آ کے۔ یہ بات بالکل سچ ہے، جاوید کی ماں صابرہ کو پسند نہیں کرتی ہے کیونکہ صابرہ کے کرتوتوں کی وجہ سے، جس طرح سے ہماری نسیمہ آنٹی کہتی تھی کہ ہر وقت اس عورت نے موبائل فون اٹھایا ہوتا ہے، یہ گھر کا کام نہیں کرتی ہے، ہر وقت موبائل فون میں لگی رہتی ہے، اسی طرح سے یہ عورت بھی کہتی ہے کہ جب بھی دیکھو صابرہ موبائل فون میں ہی لگی رہتی ہے، گھر کا کام نہیں کرتی ہے، نکاح کو انہوں نے حلال نہیں کیا ہے۔ اب ہمیں کیا پتا کہ ہمارے گھر میں کچھ ایسا ہو رہا ہو جو ہمارے علم میں نہ ہو، ہمیں پتہ بھی نہ اس کام کا ہو۔ کچھ بڑی بوڑھیاں ایسی ہوتی ہیں نا جن کو ایک ایک بات سمجھانا پڑتی ہے۔ اس عورت نے سارے گاؤں کے بچوں کو قرآن پاک پڑھایا، اب اس کا منہ کالا کیا گیا۔ اب اپنے ساتھ ساتھ جاوید نے اپنی ماں کا بھی منہ کالا کیا۔ باپ تو اس کا رینڈ ہاتھ تھا، اس نے باپ کے نے اور صابرہ کے باپ نے ان کا پلڑا صاف کرنے کے لیے نا بہت زیادہ کوشش کی۔ انہوں نے آ کے ان کے لیے بیان دیے، ان کے حق میں ویڈیوز بنائی، ہم خود نکاح میں شامل تھے۔ حالانکہ ان کا جو دایاں بازو ہے نا، جو آج کل ان کا چہتا بنا ہوا ہے، جس کی گود میں سر رکھ کر یہ سوتے ہیں اور وہی ان کو خواب حسین خواب دکھاتا ہے، اسی بندے نے کہا ہے کہ انہوں نے کورٹ میرج کی ہے۔ لیکن صابرہ کے باپ اور صابرہ کے جاوید کے باپ نے کہا کہ انہوں نے نکاح کیا، یہ بات بھی جھوٹ ثابت ہوگی۔ اس کے بعد اب صابرہ دیکھو کہ جس ندیم کو تم ٹھوکر مار کے آئی تھی، جس ندیم کو تم ایک لاچار ایک معذور انسان سمجھ کے آئی تھی، ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو بھی تم چھوڑ کے آئی تھی، ماں کے ہوتے ہوئے بچوں کو تم لوگوں نے لاوارث تم نے کیا، یتیم کیا۔ اللہ پاک ان کے باپ کا سایہ ان پہ تا دیر سلامت رکھے، آمین۔ لیکن بچوں پہ تم نے اس آتھی کو ترجیح دی۔ ہائے صابرہ، چلو ویڈیو کی حد تک ہی صحیح، ویڈیو کی حد تک ہی صحیح، لیکن آج تمہارا گھر کہاں بن رہا ہے؟ ان کے جیسے ہوتے ہیں گھوڑوں کے استبل یا جانوروں کے ادھر چارہ ڈالنے کی جگہ، جانوروں کے کمرے ایک جگہ ولیج میں مقرر کی ہوتی ہے نا، وہاں پہ جانوروں کو باندھتے ہیں، اسی جگہ پہ جانوروں کا گوبر ہوتا ہے، گھاس ہوتی ہے۔ آج صابرہ نے وہ سارا کھا لیا۔ آج جاوید نے صابرہ کو اس کی نانی یاد دلا دی، جانوروں والے کمرے میں صابرہ کو لا بٹھایا۔ لوگوں کی نظر میں تم لوگوں کو تو گھر سے نکال دیا گیا ہے، تم لوگوں کا سامان بھی گیا ہے، لیکن اصل وجہ میرے پیارے بہن بھائیوں میں اب آپ کو بتاتی ہوں کہ اصل وجہ کیا ہے۔ اس ہاتھی کا اصل چہرہ آپ دیکھیں اور اس پہ ڈھیر ساری لانتیں بھیجیں۔ یہ جو ہاتھی ہے نا، یہ ہاتھی بھوکھا رہتا ہے۔ صابرہ کی انکم بھی اس کے پیٹ میں کچھ نہیں بنا سکتی، کیونکہ ہاتھی جو ہاتھی ہوتا ہے اتنا بڑا پیٹ اور اتنی زیادہ خوراک کی ضرورت ہوتی ہے۔ صابرہ کا چینل تو اس میں اونٹ کے منہ میں زیرہ والا صاحب ہوتا ہے نا، اسی طرح سے اس بندے کے بھی صابرہ کی انکم کا کچھ نہیں بن رہا۔ یہ بندہ کبھی نہ کبھی کچھ نہ کچھ ایسا کرتا ہی رہتا ہے۔ ماں کا آپریشن ہوا، اس نے اپنے باپ پہ الزام لگایا کہ میرے باپ نے سارے درخت سیل کر دیے، حالانکہ اس نے خود سیل کیے اور اپنی ماں کا آپریشن کروایا۔ اس کے بعد یہ خود بیمار رہا، 1 سال تک اس کے منہ کا برا حال تھا، تب بھی جو باقی درخت تھے وہ اس نے سیل کیے۔ اب بھی یہ بھوکھا ہو گیا ہے، انکم وغیرہ کھا کے یہ بھوکھا ہو گیا ہے، اس کے پاس اور کوئی بھی ذریعہ آمدن نہیں ہے، کام کر نہیں سکتا۔ اب آج ٹانگیں ٹوٹی ہیں، بازو ٹوٹے ہیں، منہ ٹوٹا ہے، دانت ٹوٹے ہیں، صرف آنکھیں سلامت ہیں اور زبان سلامت ہے۔ تو اس بندے نے نا اب یہ کیا پروپیگنڈا کیا ہے کہ ایک تیر سے میں 2 شکار کروں گا۔ یہ اب سامان سارا سیل کرے گا، اسی وجہ سے یہ وہ خالی کر رہا ہے گیراج کو خالی کر کے وہاں سے سارا سامان یہ سیل کر رہا ہے، پرانی کھڑکیاں، پرانے دروازے، پرانا سامان یہ اس کا باپ سیل نہیں کر رہا ہے بلکہ جاوید خود سیل کر رہا ہے۔ اس کی انفارمیشن باخدا مجھے بالکل سچی ملی ہے، ذرا بھی جھوٹ اس میں نہیں ہے۔ ان کو کسی نے گھر سے نہیں نکالا ہے، یہ ابھی بھی ایک ساتھ بیٹھ کر چارپائی پہ کھانا کھاتے ہیں۔ یہ اس کو خود اپنے ہاتھوں سے پکا کے جاوید کی ماں کو بھی دیتی ہے اور جاوید کے باپ کو بھی دیتی ہے۔ کچھ اختلاف ہو گئے تھے جس کی بنا پر اس کی ماں ریحانہ کے گھر روٹ کے چلی گئی تھی، لیکن اب اس کی ماں واپس آ گئی ہے
اور ایک ہی جگہ کھانا بن رہا ہے اور ماں بھی جھوٹ میں پورا ساتھ دے رہی ہے. یہی باتیں شیئر کرتی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.